बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 मई 2024 रोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। आज़मीन 60,000 से ज़्यादा रकम का इंदराज कराएँ, वज़ारत हज की याद दहानी। वज़ारत हज और उम्रा ने मुस्लिम मुल्कों से आने वाले आज़मीन को याद दहानी कराई है कि कानून के मुताबिक सऊदी अरब आते वक्त अगर उनके पास 60,000 रियाल या उसके बराबर इजाफी रकम या कीमती जेवरात वगैरह हो तो उनके बारे में कस्टम में इंदराज कराएँ। सबक न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब आने वालों के लिए ज़रूरी है कि वो कस्टम कवानीन का एहतराम करें। हज सीज़न में दुनिया भर से आज़मीन लाखों की तादाद में सऊदी अरब आते हैं। इस हवाले से वज़ारत हज की जानब से आज़मीन को खसूसी हदायत जो है वो जारी की जाती हैं कि वो कस्टम कवानीन पर अमल दरामद करें। इजाफी रकम होने की सूरत में उसका बाकायदा इंदराज कराने के बाद कस्टम से उसकी इजाज़त हासिल करें ताकि किसी भी कानूनी मुश्किल का सामना न करना पड़े। इस सिलसिले में वज़ारत हज और उम्रा ने कस्टम कानून का जिक्र करते हुए कहा है कि कानून के मुताबिक किसी भी मुसाफिर के पास अगर 60,000 रियाल से ज़्यादा रकम हो या उसके बराबर किसी और मुल्क की करेंसी हो, इसके अलावा कीमती जेवरात जिनकी पूरी कीमत जो है वो 60,000 से ज़्यादा हो, ऐसी तजारती अशिया जिनकी कीमत 3,000 रियाल से ज़्यादा हो, उनका बाकायदा कस्टम कानून के तहत मखसूस फॉर्म पर इंदराज कराया जाए। वजारत का कहना है कि आज़मीन किसी भी कानूनी मसले से बचने के लिए कस्टम डिक्लेरेशन फॉर्म ज़रूर हासिल करें ताकि बाद में किसी मुश्किल में मुब्तला ना हो। अबहा एयरपोर्ट को साइलेंट एयरपोर्ट बना दिया जाएगा। अबहा बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट के सरबराह इंजीनियर अहमद अल-कहतानी ने कहा कि अबहा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को साइलेंट एयरपोर्ट बना दिया जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक ये सऊदी अरब का पहला साइलेंट एयरपोर्ट होगा। उन्होंने कहा कि इंफरादियत पैदा करने और मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डों की तर्ज पर काम करने के लिए अबहा एयरपोर्ट को साइलेंट किया जा रहा है। अबहा एयरपोर्ट शोर शराबे और समी आलूदगी से पाक और मुकम्मल तौर पर डिजिटलाइज होगा। अबहा एयरपोर्ट के तमाम इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीनों में फ़्लाइट्स के औकातकार और गेट नंबर वगैरह इंतहाई दकीक होंगे। एयरपोर्ट में फ़्लाइट्स के लिए सूती और इसके अलावा जो है ऐलान नहीं होगा, ताहम इंतहाई ज़रूरत के तहत शॉर्ट ऐलान किया जाएगा। उन्होंने कहा एयरपोर्ट में मुतअद्दद ज़ुबानों के इलेक्ट्रॉनिक जो स्क्रीनें हैं वो लगाई जाएगी। फीफा क्वालिफायर पाकिस्तान और सऊदी अरब का फुटबॉल मैच टिकटें फ़रोख्त के लिए दस्तयाब। पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन ने ऐलान किया है कि पाकिस्तान के फीफा वर्ल्ड कप 2026 के क्वालिफायर राउंड 2 के सऊदी अरब के खिलाफ होम मैच की टिकटें जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर फ़रोख्त के लिए दस्तयाब हैं। PFF की जानब से जुमेरात को जारी होने वाले बयान के मुताबिक इवेंट की फ़ुटबॉल के तमाम शायकीन के लिए काबिल रसाई बनाने के लिए मुनासिब कीमत रखी गई है। टिकटों की टिकटें bookme.pk पर फ़रोख्त के लिए दस्तयाब हैं। बयान में कहा गया है कि प्रीमियम प्लस इंक्लोजर के टिकट की कीमत 4,000 रुपये है, जबकि प्रीमियम इंक्लोजर के टिकट की कीमत 1,500 रुपये रखी गई है, जबकि जनरल इंक्लोजर के टिकट की कीमत 750 रुपये है। सऊदी अरब ग्रूमिंग मार्केट कोशिश है म्यार के मुताबिक वर्क फोर्स भिजवाएँ। वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर पाकिस्तान और ओवरसीज़ पाकिस्तानी चौधरी सालिक हुसैन ने कहा कि पाकिस्तान से हर साल तकरीबन 7.5 से 8 लाख नौजवान बैरून मुल्क जा रहे हैं। दौरा सऊदी अरब के इख्तिताम पर बातचीत करते हुए मीडिया से उनका कहना था कि वजारत और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के टारगेट में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की तादाद और तरसीलात ज़र को डबल करना शामिल है। हमारी कोशिश है कि क्वालिटी लोगों को बाहर भेजा जाए और वो यहाँ से कोई ना कोई हुनर सीख कर जाएँ ताकि जिस मुल्क में भी जाएँ वहाँ पर बोझ ना बने। एक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि सऊदी विजन 2030 के तहत अगले चंद सालों में सऊदी अरब में लाखों स्किल्ड वर्कर्स और प्रोफेशनल लोगों की ज़रूरत होगी। ये ज़रूरी है कि जो है इस वैक्यूम को पूरा करने के लिए हम खुद को तैयार करें। रियाद में हमवतन को जानबूझकर गाड़ी से टक्कर मारकर हलाक करने वाले सऊदी की सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानब से जारी तफसीली बयान में कहा गया कि सऊदी शहरी बंदर बिन मोहम्मद बिन नासिर आल साद अल-कहतानी ने ज़ाफ़ी बिन हज़ाल बिन शाफ़ी अल सबई को अपनी गाड़ी से जो है वो टक्कर मारी, जिससे उसकी गाड़ी उलट गई और मौत वाक़ हो गई। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस एहलकारों ने मुल्ज़म को गिरफ्तार कर लिया। वाक़े की मुकम्मल तहकीकात के बाद अदालत में चालान पेश किया गया। अदालत में जुर्म साबित होने पर उसके खिलाफ सज़ाए मौत का फैसला जारी किया गया, जिसे अपील कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी जारी रखा और आखिर में अवान शाही से फैसले पर अमल दरामद करने का हुक्म जारी कर दिया गया, जिस पर वज़ारत दाखिला ने अमल दरामद कर दिया।
آپ کا سامان ایک ذاتی ذمہ داری ہے۔ سفر کے دوران 4 نکات واضح کر دیے گئے۔ وزارت حج اور عمرہ نے تصدیق کی ہے کہ سامان ایک ذاتی ذمہ داری ہے۔ اللہ کے مہمانوں سے کہا کہ سفر کے دوران اسے نظر انداز کرنے سے گریز کریں۔ وزارت نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے 4 نکات کے بارے میں کہا ہے اور ہوائی اڈے پر فلائٹ کے انتظار کی اہمیت پر زور دیا۔ حج نے ویژن کے تقاضوں پر عمل کرنے اور جو مائع مواد ہے لے جانے سے گریز کرنے، سامان کو اپنے قریب رکھنے اور بیگز پر ایک مخصوص نشان وہ لگانے کی ضرورت پر بھی زور دیا ہے۔ جمعرات کو سعودی عرب کے کس شہر میں سب سے زیادہ گرمی رہی ہے؟ سبق ویب سائٹ کے مطابق موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے کہ جمعرات 23 مئی کو سعودی عرب کا سب سے زیادہ گرم ترین علاقہ الحسا تھا، جہاں پارہ 46 سینٹی گریڈ رہا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مرکز کی جانب سے جاری موسم کی رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ سب سے کم ٹیمپریچر السودہ میں ریکارڈ کیا گیا، جو کہ 13 سینٹی گریڈ تھا۔ دیگر شہروں میں الحسا، دمام اور الخرج میں 44، مکہ مکرمہ 43، مدینہ منورہ اور ریاض 42، جبکہ جدہ اور القریات میں 38 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا۔ موسمیاتی مرکز کے مطابق ابہا 17، الباحہ 16، جبکہ حائل میں ٹیمپریچر 23 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا۔ بنگلہ دیشی حاجی کی اوپن ہارٹ سرجری۔ مکہ مکرمہ میں کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی کے ماہرین نے بنگلہ دیشی عازم حج کی اوپن ہارٹ سرجری کر کے اس کی جان بچا لی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق 50 سالہ بنگلہ دیشی عازم کو ہوٹل میں قیام کے دوران دل کا شدید دورہ پڑا تھا۔ ہوٹل انتظامیہ کی اطلاع پر ہلال احمر نے بنگلہ دیشی حاجی کو النور ہاسپٹل منتقل کر کے ہنگامی وارڈ میں منتقل کیا، جہاں معائنہ کرنے پر پتہ چلا اسے دل کا شدید دورہ پڑا ہے۔ ماہرین نے فوری آپریشن کے لیے اسے کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی منتقل کیا، جہاں جدید آلات سے معلوم ہوا کہ اس کی دل کی خون پہنچانے والی 3 نسیں بند ہو چکی ہیں۔ کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی کے ماہرین نے اوپن ہارٹ سرجری کر کے نسیں تبدیل کر دی، جبکہ آپریشن کے بعد اسے متعلقہ شعبے میں بھی منتقل کر دیا گیا۔ اشرقت کمپنی کے ذریعے 1200 پاکستانی عازمین مکہ پہنچ گئے۔ اشرقت حج کمپنی کے تحت پاکستان سے جمعرات کو 1200 عازمین ارض مقدس پہنچے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مذکورہ حج ادارے کے تحت 70,000 پاکستانی حاجی آئیں گے۔ اشرقت کی انتظامیہ نے کہا کہ سعودی عرب پہنچنے والے پاکستانی حاجیوں کو مرکز نمبر 254، 259 اور 263 میں تقسیم کیا گیا ہے۔ کمپنی کے سربراہ نے کہا کہ پاکستانی حاجیوں کے استقبال اور خدمت کی تیاریاں مکمل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی عازمین کو بہتر سے بہترین سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ میڈیا ریگولیشن نے حج سیزن کو کور کرنے کے لیے پرمٹ جاری کرنا شروع کر دیے۔ جنرل اتھارٹی فار میڈیا ریگولیشن نے اپنی آفیشیل ویب سائٹ کے ذریعے حج سیزن 1445 ہجری اور 2024 کی کوریج کے لیے میڈیا پرمٹ جاری کرنا شروع کر دیے۔ اتھارٹی نے وضاحت کی کہ حج سیزن کے دوران اس کا کام ایک مقامی اور بین الاقوامی وفود کے لیے فیلڈ فوٹوگرافی کے لیے ضروری اجازت نامے کرنا، کانٹینٹ کی نگرانی کرنا اور میڈیا کوریج کی نگرانی کرنا، اس کے علاوہ میڈیا وفود کے داخلے کو منظم کرنا اور ان کے کام کو آسان بنانا ہے۔ سوشل میڈیا کے جال میں نہ آنے کے لیے ماہرین آپ کی دماغی صحت کے لیے 3 ٹپس دیتے ہیں۔ وال اسٹریٹ جرنل امریکن کے مطابق بہت سے انٹرنیٹ فون کسٹمر جو صارفین ہیں سوشل میڈیا سائٹس کو براؤز کرنے میں لمبے گھنٹے گزار دیتے ہیں، اور کچھ لوگ نشے کے مرحلے تک پہنچ جاتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ سیڈ، فکر مند، غصے، جلن، حسد، بدتر محسوس کرنے کے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے ماہرین سوشل میڈیا سائٹس کو براؤز کرنے میں زیادہ وقت گزارنے کو غیر فعال اسکرولنگ کی اصطلاح کہتے ہیں۔ وہ صارفین کے سوشل میڈیا جو سائٹس ہیں اس کو براؤز کرتے وقت اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کچھ تجاویز پیش کرتے ہیں۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ ترجیحی آپشن وہ یہ ہے کہ ایسی اپلیکیشنز کو فون سے ڈیلیٹ کر دیا جائے جو کہ آپ کے لیے ایڈکشن کا باعث بنتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے اگر وہ ڈیلیٹ نہیں کرنا چاہتے سوشل میڈیا اپلیکیشن کے استعمال کو کنٹرول کرنے کے اور بھی وہ آپشنز موجود ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنے آپ کو مختلف اس کے آلٹرنیٹ ہیں اس میں استعمال کرنا چاہیے، جیسے کہ آپ کوئی نئی اسکل سیکھنے میں اور نئے کانٹینٹ پر یا نئے موضوع تلاش کرنے میں، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ آپ کو احتیاط سے سوچنا چاہیے کہ جن اکاؤنٹس کو آپ فالو کرتے ہیں وہ آپ کی پرسنالٹی پر کیسے نظر انداز ہوتے ہیں، اور جو آپ مواد یا کانٹینٹ یا ویڈیوز یا جو چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے اندر حسد پیدا کرتا ہے کہ آپ دوسروں سے کم ہیں یا وہ دوسرے آپ سے زیادہ بہتر ہیں، تو ایسی چیزوں سے آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔ سعودی عرب میں جمعرات کو سونے کے ریٹ میں کمی۔
सऊदी अरब में जो है गोल्ड मार्केट में जुमेरात 23 मई को सोने के रेट में कमी रिकॉर्ड की गई। तवासुल वेबसाइट के मुताबिक 24 कैरेट 1 ग्राम सोना 290 रियाल और 29 हलाला में दस्तियाब रहा, जबकि गुज़श्ता दिन इसकी कीमत 292 रियाल और 17 हलाला थी। और इसी तरह 22 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 266 रियाल 10 हलाला रही। 21 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 254 रियाल और 1 हलाला रही है और 18 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 217 रियाल और 72 हलाला रिकॉर्ड की गई। 14 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 169 रियाल और 34 हलाला रिकॉर्ड की गई। 12 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 145 रियाल और 15 हलाला तक रिकॉर्ड की गई है। सऊदी अरब में 1 किलो सोना 2,90,292 रियाल में दस्तयाब रहा है। यह था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।